पी टी आई का बानी चेयरमैन और कारकुनों की गिरफ्तारी पर भूख हड़ताली कैंप। चेयरमैन पी टी आई बैरिस्टर गौहर कहते हैं भूख हड़ताली कैंप रोटेशन के साथ चलाएंगे। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक से असद कैसर और बैरिस्टर गौहर की मुलाकात। पार्लियामेंट की हुदूद में भूख हड़ताली कैंप, पी टी आई अरकान को हिरासत करने पर बातचीत। असद कैसर ने कहा आप हाउस के कस्टोडियन हैं, अपना किरदार अदा करें। तहरीक इंसाफ का मरकजी दफ्तर एक बार फिर सील करने का नोटिस जारी। The same Pakistanis as we are, you have the same right. In fact, the quota system I think should be increased by giving you more jobs. सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी ने क्रिश्चियन मैरिज तरमीमी एक्ट 2024 के बिल पर दस्तखत कर दिए। तकरीब से खिताब में कहा आप भी उतने ही पाकिस्तानी हैं जितने हम सब हैं। हुकूमत को लिखूंगा कि अक़लियतों के लिए हर इदारे में कोटा होना चाहिए। कुछ मसाइल हैं जिन्हें हल कर लिया जाएगा। हमने भी हजारों शोहदा की कुर्बानी दी है। शरपसंदी और फ़िरक़ावारियत की मुआशरे में कोई जगह नहीं। अक़लियतों को जिन मसाइल का सामना है उनकी वजूहात सियासी हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से तुर्कमानिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा की मुलाकात। तुर्कमानिस्तान की काबीना के डिप्टी चेयरमैन भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म की तुर्कमानिस्तान की कंपनियों को पाकिस्तान में सरमायाकारी की दावत। दो तरफ़ा सियासी मुशावरत के तीसरे दौर के इनेकाद पर इत्मीनान का इजहार। वज़ीर आज़म ने तापी गैस पाइपलाइन और दीगर मनसूबों की जल्द तकमील के लिए पाकिस्तान के मजबूत आज़म का आदा किया। पीटीआई तर्जुमान रऊफ हसन और 15 कारकुन 2 रोजा जिस्मानी रिमांड पर FIA के हवाले। वकील सफाई अली बुखारी का कहना था रऊफ हसन का सोशल मीडिया से कोई ताल्लुक नहीं। वकील लतीफ खोसा ने कहा एक मुल्जिम के कहने पर रऊफ हसन को मुकदमे में नामजद किया गया। रऊफ हसन को डिजिटल दहशतगर्दी में मुलव्वस करने की कोशिश कर रहे हैं। रऊफ हसन और दीगर के खिलाफ मुकदमे की तफसील सामने आ गई, जिसमें कहा गया है दौरान तफ्तीश मुल्जिम अहमद वक्कास ने इंकशाफ किया कि वो PTI की क़यादत, मीडिया सेल के अरकान और दीगर नामालूम अफराद रियासत मुखालिफ बयानिए बनाते हैं। PTI सेक्रेटेरिएट में रऊफ हसन की सरबराही में एक सेल काम कर रहा है जो हिदायत के मुताबिक सोशल मीडिया मुहिम चलाता है। नौ मई के मास्टरमाइंड ने मंसूबा साजी और सहूलतकारी का एतराफ़ कर लिया। ये जमात नहीं इंतशारी टोला है जिसका मकसद शरपसंदी के जरिए रियासत को नुकसान पहुंचाना है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का बानी PTI के बयान पर रद्द अमल। कहा यह कैसा पुरअमन एहतजाज था जिसमें 200 से ज़ायद फौजी तनसीबात पर हमले हुए, शुहदा की यादगारों की तौहीन की गई। जमान पार्क दहशतगर्दों का तरबियती हेडक्वार्टर बना हुआ था जहां रियासत पर हमले और पेट्रोल पंप बनाने की तरबियत दी जा रही थी। इंतशारी टोले के खिलाफ सख्त कार्रवाई मुल्की सलामती और कौमी मफादात का तकाजा है। अपोजिशन ने अमनो अमान और महंगाई पर इजलास बुलाया। 60 अरकान हाजिरी लगाकर TA लेकर चले गए। अवामी नुमाइंदों ने एहतजाज को वतीरा बना लिया है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान कहते हैं साकिब निसार ने चलती हुकूमत को 8 माह कबल माली इख्तियारात से महरूम कर दिया था। डिजिटल दहशतगर्दी का PTI के मुंसलिक अकाउंट से बहुत ताल्लुक कम है। सोशल मीडिया पर फौज मुखालिफ मुहिम PTM, BLA, कालादम TTP जैसी तंजीमें चला रही हैं। पीपल्स पार्टी ने भी मखसूस नशिस्तों से मुतालिक फैसले पर नजरसानी दरखास्त दायर कर दी। 12 जुलाई का फैसला वापस लेने की इस्तदा। मुवक्कफ अपनाया। 41 अरकान को 15 दिन की मोहलत आईन और कानून से मुतसादम है। मुस्लिम लीग नून पहले ही नजरसानी की दरखास्त दायर कर चुकी है। कोशिश ये होती है लोग जो रिलीफ के लिए आए उनको रिलीफ मिले, क्योंकि हमने हलफ उठाया हुआ है, हम हलफ के पास जा रहे हैं। मैं कुरान पाक की आयत पढ़ के दुरूद शरीफ पढ़ के रोज़ अदालत में बैठता हूँ। इंसाफ अगर हम किसी को नहीं दे सकते तो फिर अगर हम अपने हलफ के ऊपर नहीं चल सकते तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी बददियानती होगी। हमने आइन और कानून की पासदारी का हलफ उठा रखा है। हलफ पर नहीं चल सकते तो बहुत बड़ी बददियानती होगी। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी का इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार की तकरीब से खिताब।
کہا ملک بھر میں پرچوں کا نیا رجحان آیا تھا، میں نے فیصلہ دیا ایک وقوع پر متعدد FIRs درج نہیں ہو سکتی، جہاں واقعہ ہوگا FIR وہیں ہوگی۔ پاکستان کے 80% غریب لوگ تو عدالتوں میں آتے ہی نہیں، عدالت آنے کے لیے کم سے کم 50,000 روپے لگتے ہیں۔ گورنمنٹ کو جو بھی فیصلے کرنے اپنے حساب سے کر سکتی ہے، لیکن سیاست میں دہشت گردی میں بہت بڑا فرق ہونا چاہیے۔ پورا نے FCR کی کال دی تھی تو پھر لوگ اندر کیسے گھسے؟ ریڈیو پاکستان کو آگ کس نے لگائی؟ ایمبولینسز کیوں جلی ہیں؟ یہ پورا ان کے مظاہرے تو پرتشدد کیا ہوں گے؟ بانی PTI نے پرامن احتجاج کی کال دی تھی تو لوگ GHQ کے اندر کیسے گھسے؟ ریڈیو پاکستان کو کس نے آگ لگائی؟ ایمبولینسز کیوں جلی؟ یہ پرامن احتجاج تھا تو پرتشدد کیسے ہو گیا؟ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کی پروگرام باخبر سویرا میں گفتگو، کہا کوئی بھی بھارتی یا اسرائیلی لابی PTI کو فنڈنگ کیوں کر رہی تھی؟ شہری رحمان نے کہا بانی PTI نے مان لیا کہ انہوں نے GHQ کے سامنے احتجاج کی کال دی تھی، یہ اعتراف جرم نہیں تو کیا ہے؟ 12 مقدمات میں تفتیش کے لیے لاہور پولیس کی ٹیم اڈیالہ جیل میں موجود۔ بانی PTI کے پولیگرافک، وائس میچنگ اور فوٹوگرامیٹری ٹیسٹ ہوں گے۔ ATC لاہور نے بانی PTI کا 25 جولائی تک کا جسمانی ریمانڈ منظور کر رکھا ہے۔ بنو جرگہ کے عمائدین کی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنداپور سے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ملاقات۔ جمعرات کو صوبائی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بلانے کا فیصلہ۔ بنو میں علامتی دھرنا جاری رہے گا۔ مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف کہتے ہیں امن کمیٹی کی دعوت پر وزیر اعلیٰ جمعے کو بنو کا دورہ کریں گے۔ ایپیکس کمیٹی میں دہشت گردی سے متعلق تمام امور پر بات ہوگی۔ امن و امان کی بحالی کے لیے پالیسی بنائی جائے گی۔ تین سال میں ملکی برآمدات کو $60 ارب سالانہ تک لے جانے کا ہدف ہے۔ متعلقہ ادارے عملی اقدامات کریں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی برآمدات بورڈ کے اجلاس میں گفتگو، کہا گزشتہ مالی سال میں ملکی برآمدات $30 ارب سے زیادہ رہیں۔ برآمد کنندگان کے مسائل آئندہ 2 ہفتے میں حل کر کے رپورٹ پیش کی جائے۔ زرعی برآمدات میں اضافے کے لیے وزارت قومی غذائی تحفظ صوبوں کے ساتھ مل کر کام کرے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب آج چین روانہ ہوں گے۔ $15 ارب کے توانائی قرض کی ری شیڈولنگ بات چیت کریں گے۔ گردشی قرضے سے متعلق امور پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے وزیر خزانہ دورہ چین میں پانڈا بانڈ پر بھی بات چیت کریں گے۔ IPPs کو اربوں روپے کی کیپیسٹی پیمنٹس پر FPCCI کا سپریم کورٹ جانے کا فیصلہ۔ گوہر اعجاز کہتے ہیں مہنگی بجلی پاکستانیوں کے لیے ناقابل برداشت ہو چکی ہے۔ پاکستان اربوں روپے ان کمپنیوں کو ادا کرتا ہے جو بجلی پیدا نہیں کرتی۔ پاکستان انڈسٹری اینڈ ٹریڈ ایسوسی ایشن نے IPP سے معاہدے غلط قرار دے دیے۔ تنظیم کے پیٹرن ان چیف انجم نثار نے نیوز کانفرنس میں کہا ایک تو حکومتوں نے IPP سے غلط معاہدہ کیا اور پھر اس کی تجدید بھی کی جو سمجھ سے بالا تر ہے۔ بجلی کی موجودہ قیمت پر صنعتیں نہیں چل سکتی۔ FBR نے تاجر دوست اسکیم میں چھوٹے دکانداروں کی رجسٹریشن کے لیے ماہانہ ٹیکس اسکیم کا SRO جاری کر دیا۔ PPP سے معاہدے اور پاکستان ایک ساتھ نہیں چل سکتے۔ MQM پاکستان کے رہنما مصطفیٰ کمال نے IPPs کے ساتھ معاہدوں کو ملک کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ کہا ان معاہدوں کے باعث ملک کی معیشت اور ترقی زمیں بوس ہو چکی ہے۔ عوام 60 روپے یونٹ نہیں خرید سکتے۔ معاہدوں پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم چین سے بات کریں اور بتائیں کہ ہم سے غلطی ہو گئی۔ پاکستان اب ان معاہدوں کا بوجھ برداشت نہیں کر سکتا۔ Pakistan's seaports offer the business communities of our two countries to explore win-win opportunities. We have also reiterated our commitment to enhance the volume of bilateral trade. پاکستان اور ترکمانستان میں تاریخی برادرانہ تعلقات ہیں۔ ہم ترکمانستان کی کمپنیوں کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت دیتے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی ترکمانستان کے وزیر خارجہ کے ہمراہ پریس کانفرنس۔ ترکمانستان کے وزیر خارجہ نے کہا پاکستان ہمارا قریبی دوست اور برادر ملک ہے۔ ملاقات میں تاپی گیس پائپ لائن منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔
मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मानसून बारिशें। रावलपिंडी, इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश। आजाद कश्मीर के इलाकों मीरपुर, भिम्बर, खरी शरीफ और मंगला में भी बादल जमकर बरसे। लाहौर, सियालकोट, गुजरात, वजीराबाद, फालिया, डस्का, हाफिजाबाद और मुरीदके में बारिश के बाद मौसम खुशगवार। 2 घंटे की बारिश ने गुजरात की गलियों को नदी नालों में बदल दिया। लाहौर में बारिश के बायस मुतादिद फीडर ट्रिप कर गए। कराची का मौसम अबर आलूद, समंदरी हवाएं बहाल। आज से गर्मी की शिद्दत कम रहने की तवक्को। हॉक्स पे पर नहाते हुए 6 अफराद डूब गए। खातून समेत 2 अफराद जान बहक। रेस्क्यू वर्कर्स ने 4 अफराद को समंदर से निकाल लिया, अस्पताल मुंतकिल। सीव्यू के करीब नहाते हुए 3 अफराद डूब गए, 1 की लाश निकाल ली गई, 2 को रेस्क्यू कर लिया गया। सदर आसिफ जरदारी इस वक्त तकरीब से खिताब कर रहे हैं। Needs to go back to his book and reread. As far as I'm concerned, as far as we are concerned, as Pakistan is concerned, you are welcome. You are the same Pakistanis as we are. You have the same right. In fact, the quota system, I think, should be increased by giving you more jobs and specifying FIA and police and other departments so we can get you and your children up there. I will definitely write to the government and ask them for these positions, that there should be a quota in every department for our minority friends, and we all live like a happy family. Yes, there are problems. There are always problems. Even I have problems. I've carried our party's carried 3 shaheeds in their, in fact 5, in our philosophy, in our legacy. And then thousands of boys were martyred. But that has nothing to do with anybody else but politics. So the religion or the flashback you face is also politics. Somebody is trying to make good with their politics on your behalf. So please never be disheartened.